साथ हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त जमात इस्लामी कराची के अमीर हैं हाफिज नईमुर रहमान, वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। कैसे हैं हाफिज साहब, खैरियत से हैं? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइए खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, एक अरसा हो गया अब आपसे मुलाकात नहीं हो रही, मैंने कहा टेलीविजन पे ही पकड़ लूं आपको। अच्छा, सबसे पहले बताएं कि कैसे जा रही है इमदादी सरगर्मी अल खिदमत की? आपके दोस्त आए थे हमारे पास, हमने बाकायदा एक इवेंट किया उनके साथ, तो कैसी जा रही है तैयारियां? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी हैं, और अब इस वक्त रमजान मुबारक है। वैसे भी आपको मालूम है कि रमजान में तो अमूमी तौर पर भी अल खिदमत और जमात इस्लामी बहुत बड़े पैमाने पर इमदादी सरगर्मियां करती हैं, लेकिन अब जो कोरोना के हालात की वजह से मसाइल पैदा हुए हैं उसमें तो इस बात की बहुत शदीद जरूरत थी। इसीलिए जो रमजान पैकेज हम कर रहे हैं, लोगों को घरों तक रिलीफ पहुंचाने का, कार का इंतजाम करवाना या उनको राशन पहुंचाने का, आपको मालूम है कि बाकी लोग भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सब लोग, लेकिन हम जरा हमारी नोयत इसलिए मुख्तलिफ है कि हम कोशिश ये करते हैं कि जो भी मुस्तहिक है उसके घर तक चीज पहुंचा दी जाए और रश न लगाया जाए, ट्रक न खड़ा कर दिया जाए कि लोग लूट मार शुरू कर दें, क्योंकि मुआशरे में हर तरह के लोग मौजूद हैं। तो सफेद पोश लोगों का भरम भी रह जाता है कि इज्जत के साथ उन तक चीज पहुंच जाती है, तो इसकी हमारी पूरी कोशिश चल रही है। बाकी आपने देखा होगा जगह जगह हमने सस्ते होटल कायम किए हुए हैं, तंदूर सब्सिडाइज रेट आधी कीमत में जो है रोटी फराहम करने की कोशिश कर रहे हैं, सालन लोगों को पका पका के घरों पे पहुंचा रहे हैं। हमारे कुछ मुखैर हजरात ने हजारों केजी रोजाना जो है वो गोश्त की तकसीम का काम शुरू किया हुआ है, तो अल खिदमत के रज़ाकार ये काम भी करते हैं। अल्लाह का शुक्र है, अहले खैर के ताउन से ये सारा काम जारी है माशाअल्लाह। अच्छा हाफिज साहब, अब ये तो हो गई इमदादी बात, मैं ये सोच रहा हूँ चूंकि हम और आप बचपन से एक ही फील्ड से वाबस्ता हैं, तो सोचने और रिसर्च करने की एक आदत है हम में। मैं ये सोच रहा हूँ कि ये हो क्या रहा है, हमने गरीबों के इलाकों में राशन बांटे और उन्हीं इलाकों की मार्केटों में इतना रश है, सब खरीदारियां कर रहे हैं। हम तो कह रहे थे कि कराची शहर और लाहौर में, कोयटा में, पिशावर में, ग्वादर में, गुजरांवाला में, फैसलाबाद में, स्वास, स्वाबी, इन सब जगहों पे बहुत ज्यादा लोग परेशान हैं, घर में खाने को आटा नहीं है, चावल नहीं है, प्लीज आप इमदाद करें, घर वालों को खिलाएं, बराबर मोहल्ले में देखें कौन भूखा सो रहा है। तो जैसे मार्केटें खुली, इन इलाकों से जहां हमने राशन बांटे, जहां हमें लग रहा था कि लोग भूखे मर रहे हैं, वहां से तो लोग निकल के शॉपिंग कर रहे हैं। ये क्या मामला है? दो बातें हैं इसमें, एक तो ये कि हर आबादी के अंदर सारे लोग मुस्तहिक नहीं होते, ठीक है ना। तो हमारा तो तजर्बा यही है कि चाहे गरीब आबादी हो या मिडिल क्लास के लोग हो, मिडिल क्लास में भी बहुत मुस्तहिक लोग होते हैं, सफेद पोश होते हैं, और गरीब आबादियों के अंदर भी सारे लोग मुस्तहिक नहीं होते, बल्कि हर एक का अपना अपना एक वो है। मैं आपको वैसे एक बात बताऊं कि देखिए कराची की आबादी है 3 करोड़ जी, और जिस बस्ती में चले जाएं वहाँ लाखों की तादाद में लोग बसते हैं। एक मार्केट के अंदर अगर लोगों का इस वक्त रश है, बाज़ औक़ात हम अस्पतालों में जाते हैं, हमें लगता है पूरा कराची अस्पतालों में आया हुआ है, कभी हम रेस्टोरेंट में जाते हैं, लगता है पूरा कराची रेस्टोरेंट में और शॉपिंग मॉल में आया हुआ है, बाजारों में आया हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं है। आबादी ज्यादा है, ये सारी परसेंटेज भी निकाल लें तो ये 10-15% भी नहीं है आबादी का जो इस वक्त बाजारों का रुख कर रही होगी, और जबकि इतना बैकलॉग भी आया हुआ था। बाज तो बुनियादी जरूरत की चीजें भी हैं कि जो लेनी है, बाज बच्चों की ईद के कपड़े लोगों को बनाने हैं तो रश लग रहा है, और इसी चीजों पर रश लग रहा है। ये अगर नरम लॉकडाउन थोड़ा थोड़ा करके करते तो शायद इतना रश न लगता। तो कहने का मकसद ये, इस सब के बावजूद ये 10-15% से ज्यादा लोग नहीं होते। अगर आप तादाद का अंदाजा लगाएंगे, 20% लगा लें आप, बाकी 80% भी हैं कि जो खरीदारी करने की ताकत नहीं रखते, तो इसलिए इस पर इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है। असल बात ये है कि हुकूमत की ये जिम्मेदारी होती है कि जब कोई इस तरह के हालात हो, कोई एनजीओ, कोई जमात जो है हुकूमत का मुतबादिल नहीं होती, तो हुकूमत की जिम्मेदारी है कि लोगों को रिलीफ का काम करे और मौके फराहम करे जिसके नतीजे में लोग आसानी के साथ अपनी जिंदगी जो है वो गुजार सके। अच्छा, हमें हाफिज साहब ये बताया गया था कि लोग भूख से पहले मर जाएंगे और कोरोना से बाद में मरेंगे, और एक नुक्ता नजर ये था कि अगर जान बचेगी तो मईशत बचेगी। अब ये दो नुक्ता नजर ने इतना कंफ्यूज कर दिया, कौम तकसीम हो गई, जैसे तैसे लूला लंगड़ा लॉकडाउन था, है नहीं है, कुछ अभी पता नहीं है। तो मुझे तो ऐसा लगता है, आपका क्या ख्याल है, मैं आपका व्यूज जानना चाहूंगा कि शायद बाकी दुनिया किसी न किसी तरह कोरोना से महीने 2 महीने बाद फारिग हो जाए, निकल जाए, हम शायद इसमें कंफ्यूज ही रहेंगे, और हमारे यहाँ ये हल्के फुल्के केसेस जो है ना वो कई महीनों तक हमारा पीछा नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि बेसिक प्लानिंग में इख्तलाफ था। आप क्या कहते हैं? अब देखें, तो पूरी दुनिया ही इस वक्त कंफ्यूज है, और इसमें बहुत अहम सवाल है आपका ये। लेकिन ये वायरस जो फैलने वाला वायरस होता है, इसका नेचर ये है कि ये असरअंदाज, यानी ये लगता है लोगों को,
اور اس میں سے تقریباً 70-80% لوگوں کو بھی کچھ بھی نہیں کہتا، کیونکہ اندر ایک امیونٹی ڈیولپ بھی ہوتی ہے، اور اس امیونٹی کے نتیجے میں وہ آتا ہے اور آ کر چلا جاتا ہے اور پتہ بھی نہیں چلتا، کسی کو سمٹمز بھی نہیں آتے۔ پھر ایک تعداد جس کو یہ لگتا ہے اس میں سے بھی ایک بڑی تعداد ایسی ہوتی ہے جس کو چھوٹی موٹی کوئی سمٹمز آتے ہیں، بیماری ہوتی ہے، علاج ہوتا ہے، ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ بہت تھوڑے لوگ ایسے ہیں کہ جو پہلے سے کمپرومائز ہوتے ہیں، ان میں سے زیادہ تر وہ ہیں جو پہلے سے جن کو کسی کو سانس کی بیماری ہے، کوئی اور تکلیف ہے، تو اس پہ جب یہ وائرس لگتا ہے تو ان پہ زیادہ انداز ہوتا ہے۔ دیکھیں، یہ وائرس کے ساتھ اب جینا پڑے گا، اس کا اپنا ایک کرو ہے، میڈیکل اور سائنٹیفک بنیادوں کے اوپر اگر گفتگو کی جائے، اس لیے کہ اس وقت جو ہے آپ دیکھیں کہ کوئی بھی پوری دنیا کے اندر میڈیکلی بھی کوئی آدمی حتمی بات نہیں کہہ رہا، کوئی ڈاکٹر بھی حتمی بات نہیں کہہ رہا، لیکن جو بات عقل کو لگتی ہے اور سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ اس کو اپنا ایک کرو پورا کرنا ہے، اس میں سب کو چھونا ہے۔ جو 20 دن گھر میں رہے گا 21ویں دن میں چھو سکتا ہے اس کو، یہ جو 50 دن رہے گا 51ویں دن میں ایکسپوز ہوگا۔ اب جس کی امیونٹی ہوگی وہ ٹھیک ہو جائے گا، وہ اس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہوگا، اور جس کی نہیں ہوگی اس کے ساتھ مسئلہ ہوگا۔ تو جب یہ سب ہونا ہی ہے تو ہم اپنے آپ کو اس طرح سے مینج کریں کہ جس کے نتیجے میں اس کی تباہ کاریوں سے کم جو ہے وہ بچیں، یعنی علاج کی سہولت اگر اسپتالوں میں درست ہو تو کورونا کے پیشنٹ بھی بہت سارے وینٹیلیٹر پہ جانے سے پہلے ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ صحیح، وینٹیلیٹر پہ جانے کے بعد تو 85% لوگ جو ہیں وہ جان بر نہیں ہو پا رہے۔ تو یہ جو بات ہوتی ہے کہ وینٹیلیٹر نہیں ہے تو یہ تو ایک الگ سوال ہے کہ وینٹیلیٹر نہیں ہے، وینٹیلیٹر سے پہلے کی سہولت آپ کتنی پہنچا رہے ہیں، جو کہ حکومت کی طرف سے اس کا انتظام ہمیں اس وقت نظر نہیں آتا۔ اپنا تفریح ہے، عام پیشنٹ بھی جو ہے اس وقت رل رہے ہیں، ہسپتال جائیں تو مصیبت ہے، کوئی ہسپتال لینے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی واقعی بیمار ہو تو لوگ ڈرتے ہیں کہ ہم جائیں گے ہمیں کورونا پلس ہو جائے گا۔ ٹیسٹ جتنے بھی ہو رہے ہیں سرکاری سیکٹر کے اندر، اور اب اس کے اندر جو ہے نا یہ مسئلہ پیدا ہو گیا ہے کہ صحیح ہو رہے ہیں کہ غلط ہو رہے ہیں۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کے پاس ایک ایسا نظام ہونا چاہیے کہ جس کے نتیجے میں وہ اس پورے سسٹم کو مطلب اس طرح ڈیولپ کریں کہ لوگوں کو سہولت ملے۔ ایکسپوز ہو گیا ہے پورا نظام ہمارے ملک کا، لوگوں کے ہاتھوں میں سب کچھ ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اور اس کا جو دوسرا پہلو ہے وہ روحانی پہلو ہے، جو سب سے اہم پہلو ہے جس پر لوگ گفتگو نہیں کرتے۔ کوئی وبا آتی ہے تو اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کا پیدا کرنے والا بھی ہے، وہ چیزوں کو آزمائش بناتا ہے اور وہی رفع کرنے والا بھی ہے، دور کرنے والا بھی ہے۔ ہم اس کے آگے جھکیں۔ اب اس کے آگے جھکنے کے بھی دو طریقے ہیں، ایک وہ جو آپ فرما رہے تھے کہ تسبیح و تحلیل کی جائے، استغفار اور توبہ کی جائے اور ذاتی برائیوں سے توبہ کی جائے، لیکن فطرت افراد سے غماز تو کر لیتی ہے، کرتی نہیں ملت کے گناہوں کا معاف۔ جب پوری دنیا میں ظلم بھرا ہوا ہو، پوری دنیا کی ظالم قوتیں انسانوں کو قتل کر رہی ہوں اور ہم اپنے اپنے کاموں میں لگے ہوئے ہوں، ہمارے اجتماعی رائے کوئی نہ ہوتی ہو، ہماری اجتماعی فیصلے کچھ نہ ہوتے ہوں، ہم ظالموں کے آگے سرنگوں ہو جاتے ہوں، ہم فاسقوں فاجروں کے آگے کو قبول کر لیتے ہوں، ہم سود کی معیشت کو اپنے اوپر طاری کر لیتے ہوں اور ہمارے کانوں پہ جوں نہ رنگتی ہو، تو پھر جب یہ اجتماعی طور پر جب ظلم کا اور فساد کا اور سود کا اور اللہ سے بغاوت کا نظام ہوتا ہے اور اجتماعی توبہ نہیں ہوتی، اجتماعی رائے درست نہیں ہوتی، اجتماعی فیصلے درست نہیں ہوتے، تو اللہ تعالیٰ کا یہ جو پورا نظام ہے یہ عذاب کی شکل میں ہمارے اوپر آتا ہے۔ بالکل صحیح بات، ایمان کے لیے تنبیہ اور آزمائش کی صورت میں آتا ہے۔ بالکل صحیح بات، تو ہمیں اس پہلو پر بھی لوگوں کی رہنمائی کرنی ہوگی کہ پلٹ آؤ اللہ کی طرف، انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی، اپنی گردنوں سے اس نظام کو اتار کر پھینک دو جو اللہ سے بغاوت کا نظام ہے۔ اچھا یہ بتائیے حافظ صاحب، یہ بتائیے کہ میں نے جناب سراج الحق صاحب کا بیان پڑھا تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ حکومت نے کچھ امداد نہیں کی یا کوئی طریقے اختیار نہیں کیا منظم امداد کے، تو آپ کیا کہتے ہیں کہ اس بیان کے پیچھے کیا ہوم ورک ہے یا کیا سٹوری ہے؟ کیوں ہمیں لگتا ہے کہ حکومت نے کچھ بھی نہیں کیا، صرف اعلانات کیے؟ دو حکومتیں ہیں نا، ایک وفاقی حکومت ہے مگر سندھ کے اس میں تناظر میں بات کریں، اور ایک صوبائی حکومت ہے۔ صوبائی حکومت نے جب یہ مسئلہ شروع ہوا تو سب کو بلایا تھا، ہم نے بھی پیشکش کی، سراج الحق صاحب نے تو فون کیا بلاول صاحب کو کہ ہمارا تعاون آپ کے لیے ہے، اور صدر مملکت صاحب کی ان سے بات ہوئی تو پورا تعاون کیا۔ ہم نے خط لکھا یہاں کراچی سے مراد علی شاہ صاحب کو کہ 100% آپ کے ڈسپوزل پر ہم ہے، یہ مل کر اس پوری وبا کا مقابلہ کرنا ہے۔ اچھی باتیں ہوئی، میٹنگز ہوئی، اور ان میٹنگز کے اندر ایک بنیادی فیصلہ بھی لاک ڈاؤن کا ہوا۔ اب اس لاک ڈاؤن کے نتیجے میں جو ذمہ داریاں حکومت کی تھیں، جو انہوں نے خود کہا تھا کہ ہم راشن بھی فراہم کریں گے، ہم جو ہے لوگوں کو پیسے دیں گے، اسی پیسے کے ذریعے سے دیں گے، ہم ایپ بنائیں گے اس کی جس کے ذریعے لوگوں کو پیسے مل جائیں، ان میں سے کوئی کام سندھ حکومت نہیں کر سکتی، نہ راشن پراپر بانٹ سکی، نہ ایپ دے سکی، نہ اپنے ڈاکٹرز کو اور پیرامیڈیکل اسٹاف کو وہ سپورٹ فراہم کر سکے، بلکہ ہوا یہ کہ چند ڈاکٹروں سے تو ان کا رابطہ بہت اچھا رہا اور ان کے ذریعے سے مختلف موقع پر عوام کی تربیت کے لیے پروگرام کروائے جاتے رہے ان کو تلقین کرنے کے لیے، لیکن وہ ڈاکٹر بھی حکومت کی
जो नाकिस पॉलिसियां थी उस पर ज्यादा बात नहीं कर रहे थे, बल्कि उन्होंने एक तरफा तौर पर आवाम को समझाना शुरू किया। तो उसके नतीजे में एक तरफा ट्रैफिक चला, हुकूमत इन डॉक्टर्स के पीछे आकर खड़ी हो गई, उनको बेचारों को सामने कर दिया जो वैसे ही बहुत अच्छा काम कर रहे थे, और उनको सामने रखकर हुकूमत ने अपनी तमाम तर जिम्मेदारियां जो है वो किसी एक अस्पताल के जिम्मे लगा दी, और खुद हुकूमत कुछ भी नहीं कर रही। अब इस वक्त जो सिचुएशन है, मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है, किसी आदमी से पूछ लीजिए, उसका अपना 1, 2, 3 एक्सपीरियंस ऐसे होंगे कि जिसमें आम पेशेंट भी बुरी तरह रुल रहा है और कोरोना के पेशेंट के साथ जो हाल हो रहा है सबको मालूम है। तो इसलिए हुकूमत ने ये काम नहीं किया। अब आ जाइए वफाकी हुकूमत पे। वफाकी हुकूमत ने एहसास प्रोग्राम के तहत जो इमदाद की है उसमें कुछ हद तक लोगों को पैसे मिले हैं, ये बात मानने की है, लेकिन डेटा तो इनके पास पहले ही वो बेनजीर इनकम सपोर्ट वाला है। फिर इस कोरोना की वबा में जो लोग परेशान हाल है उनके लिए उनके पास कोई डेटा नहीं है। हमारी हुकूमतों के पास फॉर्मल और इनफॉर्मल सेक्टर की लेबर का डेटा नहीं है। हमारी हुकूमतों के पास कितनी दुकानें पाकिस्तान में मौजूद है उसका डेटा नहीं है, मैं आपको गारंटी से कहता हूँ। न वफाकी हुकूमत के पास है न सूबाई हुकूमत के पास। तो इन हालात के अंदर जब ये काम कर रहे हैं, और अब तो ये नहीं कह सकते कि पिछलों ने किया है, अब तो आपको भी 1.5-2 साल हो गए ना, कुछ तो डेवलप करना चाहिए था। तो वफाकी हुकूमत ने भी उस तरह से काम उन्होंने ये किया है। बिजली की कंपनियों के ऊपर जो बुराई आ रही होती है, क्योंकि इलेक्ट्रिक से मामलात हैं उनके, तो उसको डिपेंड करते हैं। उन्होंने ये करते हैं कि वो जो है वो 200 अरब रुपए उन्होंने कहा कि हम एक्सपोर्ट जोन को देंगे, लोगों को देंगे, लेकिन इसको इंश्योर नहीं किया कि कोई मुलाजमत से ना निकाले। मुलाजमत से फिर भी लोग निकल रहे हैं, लेकिन उन्होंने उनको पकड़ा नहीं। तो हम तो ये कहते हैं छोटे ताजिरों को, छोटे लोगों को, दुकानदारों को आप बिला सूदी कर देते हैं। हम ये कहते हैं कि कोई ऐसी स्कीम निकालें जिसमें लोगों को वाकई रिलीफ मिले और ये मईशत का पहिया कुछ ना कुछ चले। कुछ तो मसले होंगे, लेकिन आपके इक़दाम ऐसे होने चाहिए जिसके नतीजे में मसले न पैदा हो। तो यही वजह है कि जिसकी वजह से सिराजुल हक साहब को ये कहना पड़ा कि इमदाद प्रॉपर तरीके से नहीं दी जा रही। बहुत शुक्रिया हाफिज साहब, और आपसे इंशाल्लाह बात होती रहेगी। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, वक्त